पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारी स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारे ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान समेत 10 मुल्कों की एक फहरिस्त का ऐलान किया जहां मजहबी आज़ादी की सूरत हाल तशवीशनाक है। पाकिस्तान ने अमेरिका की जानिब से उसे मजहबी आज़ादी की खिलाफ वर्जी करने वाले ममालिक की फहरिस्त में शामिल करने के फैसले को पाकिस्तान के हुकाम ने पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की मीडिया कवरेज पर गहरी नज़र रखते हुए वॉइस ऑफ अमेरिका की वेबसाइट्स ब्लॉक कर दी हैं और उन सहाफ़ियों के खिलाफ मुकदमे दर्ज करना शुरू कर दिए हैं जो PTM के मकामी जलसों की कवरेज करते हैं। कौमी असम्बली के इजलास के दौरान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा साद रफ़ीक की गिरफ्तारी और नैब की कार्रवाइयों पर अपोजिशन ने हुकूमत को भरपूर तनकीद का निशाना बनाया है। बरतानिया की वज़ीर-ए-आज़म थेरेसा मे के खिलाफ उनकी अपनी जमात कंजरवेटिव पार्टी के अरकान पार्लियामान ने तहरीके अदम एतमाद पेश कर दी है, जिस पर आज रायशुमारी होगी। फ्रांस में बड़े पैमाने पर उन मुसल्लह अफराद की तलाश जारी है जहां मशरक़ी शहर स्ट्रासबर्ग में वाक़ई क्रिसमस मार्केट में फायरिंग के एक वाक़े में 3 अफराद हलाक और 13 जख्मी हो गए थे। कनाडा की एक अदालत ने चीन के देओहैकल टेक कंपनी की मालियाती सरबराह मेंग वॉन जू को जमानत पर रिहा कर दिया है, जिन्हें मुमकिन तौर पर अमेरिका के हवाले कर दिया जाएगा जहां वो ईरान के खिलाफ आयद पाबंदियों को तोड़ने के इल्जामात का सामना करेंगी। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के साबिक वकील माइकल कोहन को मुतवक्की तौर पर बुध के रोज सजा सुनाई जाएगी। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो अपने खिलाफ मुआवजे के इम्कानात के बारे में फिक्रमंद नहीं हैं। सदर ट्रंप और डेमोक्रेट्स के दरमियान अमेरिका और मेक्सिको की सरहद पर दीवार की फंडिंग के मामले पर मंगल के रोज ऐसे में इख्तलाफात सर उठा रहे हैं जब अमेरिकी हुकूमत का अखराजात का पैकेज 21 दिसंबर तक हर हाल में मंजूर होना है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। खबरें अब तफसील के साथ। अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा माइक पॉम्पियो ने गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान समेत 10 मुल्कों की एक फहरिस्त का ऐलान किया था जहां मजहबी आज़ादी की सूरत हाल तशवीशनाक है। पाकिस्तान ने अमेरिका की जानिब से इसे मजहबी आज़ादी की खिलाफ वर्जी करने वाले ममालिक की फहरिस्त में शामिल करने के फैसले को सख्ती से मुस्तरद कर दिया। पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा ने एक बयान में अमेरिकी फहरिस्त को यकतरफा और सियासी बुनियादों पर किया गया फैसला करार देते हुए कहा है कि यह फहरिस्त सरासर तासुब पर मबनी है। अमरीकी महकमा ख़ारजा ने दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में मजहबी आज़ादी की सूरत हाल से मुताल्लिक़ अपनी सालाना रिपोर्ट मंगल को जारी की थी। फहरिस्त में पाकिस्तान को उन ममालिक की फहरिस्त में रखा गया था जहां मजहबी आज़ादी की सूरत हाल बतौर ख़ास तशवीशनाक है। इस फहरिस्त में पाकिस्तान के अलावा म्यांमार, चीन, ईरान, सूडान, सऊदी अरब, तुर्कमानिस्तान, ताजिकिस्तान, इरिट्रिया और शिमाली कोरिया भी शामिल हैं। पाकिस्तान के हुकाम ने पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की मीडिया कवरेज पर गहरी नज़र रखते हुए वॉइस ऑफ अमेरिका की वेबसाइट्स ब्लॉक कर दी हैं और उन सहाफ़ियों के खिलाफ मुकदमे दर्ज करना शुरू कर दिए हैं जो PTM के मकामी जलसों की कवरेज करते हैं। रेडियो फ्री यूरोप के मशाल रेडियो के सैलाब महसूद और एक मकामी टेलीविज़न चैनल के रिपोर्टर जफर वजीर को पुलिस की रिपोर्ट में 20 दूसरे अफराद के साथ सूबे खैबर पख्तूनख्वा के शहर डेरा गाजी खान में हफ्ते के रोज़ एक एहतजाजी रैली में हिस्सा लेने वालों के तौर पर नामजद किया गया था। पुलिस ने उन पर इल्ज़ाम लगाया है कि उन्होंने रियासती इदारों के खिलाफ नारे लगाए और लोगों को तशद्दुद पर उकसाया। महसूद का कहना है कि वो और जफर वजीर सहाफ़ी के तौर पर पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के जलसे की कवरेज कर रहे थे। कौमी असम्बली के इजलास के दौरान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा साद रफ़ीक की गिरफ्तारी और नैब की कार्रवाइयों पर अपोजिशन ने हुकूमत को भरपूर तनकीद का निशाना बनाया है, जबकि हुकूमती अरकान ने नैब के तमाम कार्रवाइयों से लाताल्लुक़ी का इजहार करते हुए अपोजिशन को मुल्क में लूट मार का मोरिद इल्ज़ाम ठहराया है। इस बारे में एक रिपोर्ट हमारे पास है जो कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे।
برطانیہ کی وزیراعظم تھیریسا مے کے خلاف ان کی اپنی جماعت کنزرویٹو پارٹی کے ارکان پارلیمان نے تحریک عدم اعتماد پیش کر دی ہے، جس پر بدھ کو رائے شماری ہو رہی ہے، یعنی آج کے دن۔ وزیراعظم مے کے خلاف تحریک عدم اعتماد ایسے وقت پیش کی گئی ہے جب وہ یورپی رہنماؤں کو برطانیہ کی یورپی یونین سے علیحدگی کے بارے میں طے شدہ معاہدے پر نظر ثانی پر قائل کرنے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ اگر کنزرویٹو پارٹی کے دارالعوام میں اکثریت نے مے کے خلاف ووٹ دے دیے تو وزیر اعظم کو دستبردار ہونا پڑے گا، لیکن اگر وہ اعتماد کا ووٹ حاصل کر لیتی ہیں تو ایک اور تحریک سال کے اندر اندر لائی جا سکتی ہے۔ مے نے کہا ہے کہ وہ اعتماد حاصل کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں گی اور کہا ہے کہ قیادت کی تبدیلی بریگزٹ کے عمل کو متاثر کر سکتی ہے۔ فرانس میں بڑے پیمانے پر ان مسلح افراد کی تلاش جاری ہے جہاں مشرقی شہر اسٹراسبرگ میں واقع کرسمس مارکیٹ میں فائرنگ کے ایک واقعے میں 3 افراد ہلاک اور 13 زخمی ہو گئے تھے۔ سیکیورٹی کے سینکڑوں افراد کو ان مشتبہ افراد کی تلاش کے لیے تعینات کیا گیا ہے جو واردات کے بعد فرار ہو گئے تھے۔ حکام کے مطابق منگل کی شب پیش آنے والے واقعے کے بعد شہر میں سیکیورٹی انتہائی سخت کر دی گئی ہے اور شہریوں سے کہا گیا ہے کہ وہ اپنے گھروں میں رہیں۔ حملے کو کئی گھنٹے گزر جانے کے باوجود پولیس تاحال مشتبہ حملہ آور کو تلاش کر رہی ہے۔ کینیڈا کی ایک عدالت نے چین کی دیو ہیکل ٹیک کمپنی کی مالیاتی سربراہ مینگ وان ژو کو ضمانت پر رہا کر دیا ہے، جنہیں ممکنہ طور پر امریکہ کے حوالے کیا جائے گا، جہاں وہ ایران کے خلاف عائد پابندیوں کو توڑنے کے الزامات کا سامنا کریں گی۔ تاہم اس کیس نے اس وقت ایک نیا موڑ لے لیا جب امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس میں ممکنہ مداخلت کا اشارہ دیا۔ عدالت کے فیصلے کے فوراً بعد صدر ٹرمپ نے ٹویٹ کیا کہ ملک کے مفاد میں جو بھی بہتر ہوا وہ کریں گے۔ واوے کمپنی کے مالک کی بیٹی مینگ کو 1 دسمبر کو اس وقت حراست میں لے لیا گیا تھا جب وہ اپنے سفر کے دوران کینیڈا میں دوسرے طیارے پر سوار ہونے کا انتظار کر رہی تھیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے سابق وکیل مائیکل کوہن کو متوقع طور پر بدھ کے روز سزا سنائی جائے گی۔ وہ متعدد جرائم پر اعتراف کے بعد نیو یارک کی عدالت میں پیش ہو رہے ہیں۔ استغاثہ کا اصرار ہے کہ عدالت مائیکل کوہن کو 4 سے 5 سال قید کی سزا دے، جنہوں نے ٹرمپ سے تعلقات رکھنے والی 2 خواتین کو انتخابات سے پہلے خاموش رہنے کے عوض ہزاروں ڈالرز ادا کیے، جو مہم کے مالی جرائم کے زمرے میں آتا ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ اپنے خلاف مواخذے کے امکانات کے بارے میں فکر مند نہیں ہیں۔ منگل کے روز خبر رساں ادارے رائٹرز سے گفتگو کرتے ہوئے ٹرمپ نے کہا کہ کسی ایسے شخص کا مواخذہ کرنا آسان نہیں جس نے کوئی غلطی نہ کی ہو اور جس نے ملکی تاریخ میں معیشت کو بلند ترین مقام پر پہنچا دیا ہو۔ اپوزیشن ڈیموکریٹس نے ٹرمپ کے وکیل مائیکل کوہن کی 2 خواتین کو رقوم کی ادائیگی پر سوال اٹھایا ہے جو سن 2016 کے انتخابات سے قبل کی گئی، اور ڈیموکریٹس کا کہنا ہے کہ یہ ادائیگی انتخابی مہم سے کی گئی جو قانونی حدود کی خلاف ورزی ہے۔ وفاقی استغاثہ کا کہنا ہے کہ رقوم کی یہ ادائیگی ٹرمپ کے کہنے پر کی گئی، لیکن ٹرمپ نے رائٹرز کو بتایا ہے کہ یہ ادائیگی مہم کی رقوم سے نہیں کی گئی اور جو ہم نے کیا وہ قوانین کی خلاف ورزی نہیں تھی۔ صدر ٹرمپ اور ڈیموکریٹس کے درمیان امریکہ اور میکسیکو کی سرحد پر دیوار کی فنڈنگ کے معاملے پر منگل کے روز ایسے میں اختلافات سر اٹھا رہے ہیں جب امریکی حکومت کا اخراجات کا پیکج 21 دسمبر تک ہر حال میں منظور ہونا ہے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نیوز شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت لیتے ہیں، اللہ حافظ۔